सर तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की कल प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, जिसमें ना तो सिर्फ सहाफ़ी बल्कि काफ़ी रिस्पेक्टेड सियासतदानों ने भी शिरकत की। लेकिन दोनों के दरमियान चहमगोइयाँ भी रहीं, कुछ चैलेंजिंग सिचुएशन भी थी, कुछ ऐसे लोग भी थे उसमें जैसे अगर बात करते हैं मिस्टर असद तूर की, मिस्टर मतीउल्लाह की, जिनको चैलेंजिंग सिचुएशन का सामना करना पड़ा मिस्टर इमरान खान के दौर में भी, वो उनके हक में भी बात कर रहे थे। लेकिन इस्लामाबाद प्रेस क्लब में भी इनकी आपस में लड़ाइयाँ रहीं। आपको क्या लगता है कि जो जर्नलिस्ट हैं और जो पॉलिटिशियंस हैं, उनके दरमियान इस तरह के क्लैशेज़ होने चाहिए या वो कब से शुरू हो गए इस तरह के पर्सनल इंटरेस्ट को लेकर कॉन्फ्लिक्ट्स पैदा करने में? बात यह है कि जिनके आपने नाम लिए मैं तो उनको साफ़ी नहीं समझता, ठीक है ना? ये मेरे किताब में तो साफ़ी नहीं है, तो ये किसी और को तकलीफ़ होती है तो होए, इनको होती है होए, आई डोंट गिव अ डैम। और जो लड़ाई एक मैंने वीडियो क्लिप देखी है, मैंने तो अफ़ज़ल भट्ट साहब के साथ देखी है मोतियुल्लाह जान की। तो अफ़ज़ल भट्ट साहब तो एक मुस्तनद सहाफ़ी हैं और सहाफ़ी लीडर भी हैं। वो पीएफयूजे के भी रहे हैं और वो नेशनल प्रेस क्लब इस्लामाबाद के भी प्रेज़िडेंट हैं। तो अफ़ज़ल भट्ट जो है उनके पास तो ऑफ़िशियल पोर्टफ़ोलियो है कि जिसमें वो सहाफ़ी उनके ऊपर एतबार करते हैं, पाकिस्तान के ज़्यादातर सहाफ़ी जो हैं। मैं उनसे इख्तिलाफ़ कर सकता हूँ, लेकिन उनकी रिप्रेज़ेंटेटिव यानी जो डेज़िग्नेशन है उसके ऊपर किसी को एतराज़ नहीं हो सकता, या गलत नहीं हो सकती। मोतियुल्लाह जान के पास कुछ नहीं है, यासर दूर तो एक व्लॉगर है। दूसरी बात ये है कि ये तो इमरान खान की बुराइयाँ करते थे। अब डॉलर्स कमाने के लिए अगर आप दूसरी साइड पे आ गए हैं तो बड़ी सियानी बात है। लेकिन देखिए, हर बात का गलत मतलब नहीं लेना चाहिए और हर बात का सही मतलब भी नहीं लेना चाहिए। सहाफ़ी और पॉलिटिशियंस की जो लड़ाई है उसकी बेसिक वजह ये है कि पॉलिटिशियंस में अब शऊर नहीं है और वो तड़प कर जो है ना वो अब रिएक्ट करते हैं और वो समझते हैं कि यही सही तरीका है। जिसकी आवाज़ ऊँची और जो जितना बदतमीज़ वो उतना ही कैरी होगा। और सहाफ़ियों का मसला ये है कि सहाफ़ियों को पॉलिटिशियन एक बड़ा सॉफ्ट टारगेट लगता है कि जी ये तो बाद में जवाब नहीं देता, कुछ नहीं करता, सह लेता है बेचारा, फिर मिल लेगा, मैं हँस के कहेगा, "ओ जी मेरे भाई हैं, मेरी बहन है।" तो पॉलिटिशियन के अलावा वो किसी पे बात नहीं करते, ना कर सकते हैं। हुँ। तो ज़रा करें ना, तो फिर पता चले। सर सिंध हुकूमत की बात करना चाहूँगी। ऑब्वियसली उसका कंपैरिज़न हम पंजाब हुकूमत से तो नहीं कर सकते इन टर्म्स ऑफ परफॉर्मेंस, क्रेडिबिलिटी, एग्ज़ीक्यूशन प्रोजेक्ट्स की। जो वो कह रहे हैं, वो करके दिखा रहे हैं। एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स। लेकिन सिंध हुकूमत की बात करें, वहाँ पे जो शहरी हैं, पूरे साल की रिपोर्ट आई है कि ऑलमोस्ट 3 से ज़्यादा अस्पताल हैं जिनमें गली में जो स्ट्रे डॉग्स होते हैं, कुत्ते, उनके काटने से इतने केसेज़ हैं ऑलमोस्ट अराउंड 40,000 मे बी इससे ज़्यादा हो। जो मेरे पास रिपोर्ट है, उसमें शायद कम हो, एग्ज़ैक्ट एक्यूरेट ना लिखा हो। आपको क्या लगता है कि ये जो इतनी अनसर्टेनिटी के साथ इतने डेंजरस वाक़यात होते हैं कि इन आप कहीं भी अगर जा रहे हैं और गॉड फ़ॉरबिड कोई आपको इस तरह से हमला कर दे स्ट्रे डॉग, तो कौन ज़िम्मेदार है? सिंध हुकूमत को कुछ करना चाहिए? कोई इक़दामात होने चाहिए इस हवाले से? कोई हेल्थ मिनिस्टर या हेल्थ सेक्टर? सिंध में 2 किस्म के कुत्ते हैं, एक 4 टाँगों वाले और एक 2 टाँगों वाले भी हैं। और ये मेरी बात बड़ी बुरी लगेगी उनको, लेकिन 2 टाँगों वाले देखिए ये वही जगह है जहाँ पे बोरी बंद लाशें भी आती रहीं। ये वही जगह है जहाँ पे अगवा बराए तावान और भत्ता केस और बोरी बंद लाशें, ये सारी मैं उनको क्या कहूँ? अगर 2 टाँगों वाला ना कहूँ तो मैं और क्या कहूँ उन लोगों को? लेकिन ये है कि सिंध हुकूमत एक कमज़ोर हुकूमत है, जिसको बातों का बड़ा शौक है और ब्लेम गेम का बड़ा शौक है। और आज भी वो जब उनके पास कुछ नहीं होता तो वो भुट्टो साहब की शहादत से शुरू हो जाते हैं और भुट्टो फैमिली की कुर्बानियों का ज़िक्र करते रहते हैं। नोबडी हैज़ डिस्प्यूटेड दैट। ना किसी को होएगा डिस्प्यूट इस बात से, वो सही है, वो बड़ी अच्छी बड़ी फैमिली पाकिस्तान की और पॉलिटिकल फैमिलीज़ में सबसे बड़ी फैमिली है और उन्होंने वाक़ई कुर्बानियाँ दी हैं। इसमें कोई कोई ज यानी बहस ही नहीं है इसमें। लेकिन अब आप क्या कर रहे हैं उनके नाम पे? आप उनके नाम पे वोट तो ले लेते हैं, लेकिन आप उनके नाम पे डिलीवर नहीं करते, तो आप ज़िम्मेदार हैं। और मुराद अली शाह तो ये भी नहीं कह सकते कि पहली बार ये हुकूमत मिली है, तो पहले ही होता रहा है, तो अब हमें ये हो रहा है। फिर ये कहते थे कि हमारे पास लोकल बॉडी नहीं है, तो जब हमारी लोकल बॉडी होगी, फिर आप हमारी परफ़ॉर्मेंस देखिएगा। अब लोकल बॉडी भी उनके पास है। सिर्फ़ कराची जिसकी आप एग्ज़ाम्पल दे रही हैं, मुर्ज़ा वहाब वहाँ के मेयर हैं। तो कोई एक्सक्यूज़ ही नहीं है इनके पास।
یعنی 4,000 کتے تو دور کے چلیں، آپ کتے کاٹنے کی ویکسین نہیں خرید سکتے تو اسٹرے ڈاگ کو تو مار سکتے ہیں نا، یا اس کے اوپر آپریشن تو کر سکتے ہیں نا، وہ آپ نہیں، آپ اور کچھ نہیں یار، 40,000 کتے پکڑیں، آپ نے مارنا نہیں اور ان کو چائنا ایکسپورٹ کر دیں، وہ کھا لیں گے ان کا گوشت، وہ کر لیں گے کچھ نہ کچھ کتوں کا، ان کے پاس تو ہر چیز کو کھانے کا کوئی نہ کوئی بہانہ ہے ان کے پاس۔ وہ تو چمگادڑے نہیں چھوڑتے جس سے ہمیں کووڈ ہو گیا تھا، تو وہ کاکروچ سے لے کے ڈائناسور تک جو چیز ملے گی ان کو کھا لیں گے، وہ بڑے عظیم لوگ ہیں اس معاملے میں۔ تو آپ یار کچھ تو کریں نا، کوئی سٹیپ تو لیں نا، یعنی آپ صرف بیٹھ کے ان فگرز کو آپ وہ ڈسپیوٹ کرتے رہیں گے۔ اور میں آپ کو بتاؤں یہ تو وہ رپورٹڈ فگرز ہیں جو کراچی شہر کے ہیں، جو اندرون سندھ کے ہیں وہ تو رپورٹ بھی نہیں ہوتے، تو پتہ نہیں کیا، اللہ رحم کرے کہ کیا سچویشن ہے، بٹ دس از اے ویک اپ کال فار سندھ گورنمنٹ اینڈ دا پیپل آف سندھ، کیونکہ اگر وہ چپ چاپ کر کے سہتے رہیں گے تو پھر وہ جتنی مرضی ٹانگوں والے کتے ہوں وہ پھر ان کو برداشت کرنے پڑیں گے۔ لیٹس جسٹ ہوپ فار دا بیسٹ کہ وہاں پہ بھی چیزیں جو ہے وہ بہتر ہو اور نہیں، شہریوں کے لیے آسانی ہو. ڈونٹ بی اسٹوپڈ، سوری، ڈونٹ بی سلی، ہوپنگ از ناٹ انف۔ اللہ تعالیٰ نے پیرامیٹرز بنا کر ہمیں دے دیے ہیں، ہمیں اس میں کام کرنا ہے بس، اینڈ آف سٹوری۔ اس میں ہوپ شوپ نہیں چلتی ہے، اس میں کام چلتا ہے۔ ایکشن اسپیکس لاؤڈر دین ورڈس. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. اونلی ایکشن اسپیک، ورڈز آر ہالو۔ جس طرح پنجاب حکومت نے جو کر دکھایا ہے وہ اٹس مطلب ہیٹس آف ٹو دیم اینڈ آئی تھنک پنجاب حکومت کچھ جگہوں پہ بہت اچھا کام کر رہی ہے اور کچھ جگہوں پہ وہ بھی لپ سروس کر رہی ہے، ایسی بات نہیں ہے، نو ڈاؤٹ نو ڈاؤٹ ان کے بھی بہت سے پروجیکٹس ہیں فلاز جو ہیں. کہ ہاں جی. اور شیلو ہیں اور وہ صرف اشتہاروں کی حد تک ہے، بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ پنجاب حکومت ایفرٹ کر رہی ہے، یعنی اب ہم یہ نہیں ڈینائی کر سکتے کہ رائٹ. وہ نہیں ایفرٹ کر رہے۔ اب کوئی میں یہاں پہ زور لگاتا ہوں تو لیٹ سے میں 10 منٹ میں ایک میل کرتا ہوں، میں زیادہ زور لگاتا ہوں 8 منٹ میں ایک میل کرتا ہوں، آپ کہیں کہ جی یہ بڑا سلو ہے، تو ٹھیک ہے سلو ہے لیکن میں ایفرٹ تو کر رہا ہوں جتنا میری کیپیسٹی ہے اس باڈی کی، تو ان کے ایفرٹ کو نہیں ڈینائی کیا جا سکتا۔ بالکل ٹھیک کہا سر آپ نے. سر پاکستان کی اینکر پرسن ہے مس حنا نیازی. ان کی ریسنٹلی شادی ہوئی ہے اور ایک برائڈل شوٹ تھا جو کہ ان کا obviously ایک پرسنل میٹر بھی ہے، لیکن اس کے حوالے سے کوئی باتیں چل رہی ہیں سوشل میڈیا پر کہ برائڈل شوٹ میں ایز اے کپل جو بھی ان کے کوئی پوزز ہوں گے یا کچھ اس میں پی ڈی اے جیسے کہہ دیتے ہیں کہ کوئی کس کی بات کی ہے یا کچھ ایسا ہے which seems to be quite unreasonable even while talking. وہ ان کا still again personal matter ہے لیکن اس پر کافی تنقید کی جا رہی ہے. آپ کو لگتا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیا ہے سارا سینیریو؟ یہ اس پہ دیکھیں بات کرنی چاہیے ایک سوشل میڈیا تو پہ یا نہیں؟ میں حنا نیازی کے متعلق آپ کو 2-3 باتیں بتاؤں۔ میری ان سے ایک ہی ملاقات ہے اور وہ 2-3 گھنٹے کی ملاقات ہے۔ میں ان کے ایک شو میں گیا تھا، وہ سنو ٹی وی پہ شو کر رہی تھیں، میں وہاں پہ گیا تھا، اینڈ بہت ہی ڈیسنٹ خاتون ہے، بہت ہی اسٹرانگ خاتون ہے، بہت وٹی ہیں، اینڈ ویری ویری ایجوکیٹڈ، شی از اے ویری بریلینٹ کڈ، اور اس کے ماں باپ نے بڑی اچھی اس بچی کی تربیت کی ہے۔ اور یہ ہے کہ میں نے ان میں کوئی ایسی بات نہیں دیکھی ہے کہ، بلکہ میں نے تو ان کو کہا تھا کہ اگر وہ کسی بہتر چینل پہ ہوتی، میں نے ان کو یہ اوپنلی کہا اور میں اوپنلی ابھی بھی کہہ رہا ہوں کہ وہ ایک چھوٹے چینل پہ ہیں، اگر وہ ایک بہتر چینل پہ ہوں گی تو حنا نیازی پاکستان کی ٹاپ اینکرز میں سے ہوں گی۔ ان کا جو سٹائل ہے وہ اتنا ڈس آرمنگ ہے کہ گیسٹ ان کے کسی بھی سوال کا برا منانا تو دور کی بات ہے، کھل کر جواب دے دیتا ہے، اور یہی ایک اینکر کی سٹرینتھ ہوتی ہے۔ اب حنا نیازی نے شادی کی ہے، اللہ ان کو مبارک کرے، ان کی ایک پرسنل چیز، انہوں نے اپنے ہسبینڈ کو کس کر لیا تو میرا نہیں خیال کہ پی ٹی آئی والوں میں سے کسی کا، خاص طور پہ جنہوں نے اعتراض کر رہے ہیں، ان کا کوئی اعتراض بنتا ہے۔ ان کو تو اپنے ابا جی کی جو آڈیو ہے عائلہ ملک کے ساتھ، اس کے اوپر پہلے مر جانا چاہیے شرم سے۔ جو زلفی بخاری اور بشرا بیگم کی آڈیوز لیک ہوئی ان پہ مر جانا چاہیے،
اور جبکہ وہ بھی نہیں ہے، کوئی فیک بھی نہیں ہے، کوئی اے آئی بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. پھر ان کے جو باس کی یا ان کے جو چیف کی حرکتیں رہی ہیں پوری زندگی. ٹیرین وائٹ از این اوپن پروف آف ہز انفیڈیلٹی. وہ اس کے گھر میں ہی پل رہی ہے جہاں پہ اس کے بیٹے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو وہ چھوڑ دیں ایسی باتوں کو، گھٹیا باتوں کو. شی از اے گڈ کڈ اینڈ اس نے ایک اچھی حرکت کی ہے، اس نے شادی کی ہے اور اس کو رسپیکٹ کریں، اور ہر ایک کو رسپیکٹ کریں، اور ہر ایک کی باؤنڈریز کو رسپیکٹ کریں. اور جو امپرومپٹو ایموشنل ڈسپلے ہوتا ہے کبھی نہ کبھی، وہ کسی میں بھی ہو سکتا ہے. اس کو غلط نہیں سمجھنا چاہیے، نہ غلط لینا چاہیے. I think Hina Niazi is a star of this country and she should be respected. Well said. Thank you, sir. Thank you for sharing information today. It's a wrap. See you again. Thank you Allah. guys for watching us today. See you next.